तकलीफ हो रही है जो इस वक्त हुआ, आज जो हुआ, जो जम्मू कश्मीर के बिलखुसूस यहाँ के कश्मीर के लोगों ने देखा, वो दिल को दहलाने वाला था, तकलीफ दे था। जैसा आप जानते हैं कि पूरे मुल्क के अंदर इस वक्त जो माइनॉरिटीज हैं, खासकर मुसलमान जो हैं, वो बहुत मुसीबत में हैं, बहुत तकलीफ में हैं। मेरे ख्याल में मेरे पास अल्फाज नहीं है वो बयान करने के लिए। अभी कुछ दिन पहले आपने भी सुना होगा, मुजफ्फरनगर में कुछ मुसलमान मस्जिद में नमाज पढ़ने गए और उनके इस पे बाजू पे ब्लैक बैंड्स थे, तो उनको 2 लाख का जुर्माना किया गया। उन्होंने कोई नारा नहीं लगाया। तो ये हमारे मुल्क के हालात हैं, मुसलमानों के हालात हैं। और ऐसे में पहले तो एनआरसी को लाके बीजेपी सरकार ने यहाँ के जो मुसलमान रहने वाले हैं उनकी शहरियत पे एक सवाल उठाया कि अब पहले उनको ये साबित करना पड़ता था मेरा दादा परदादा वो जी इस मुल्क का रहने वाला था। और अब जो दूसरा उन्होंने बिल अमेंडमेंट लाया वक्त में, तो उससे हिंदुस्तान के मुसलमानों को अब अपने कब्रिस्तान की भी जमानत देनी पड़ेगी कि मेरा बाप, मेरा दादा, मेरा परदादा इस कब्रिस्तान में था। तो जो हम देख रहे हैं कि कब्रिस्तान हो, पहले तो मकान मुसलमानों के बुलडोज किए गए, दुकानें उनकी बंद की गई, उनको लिंच किया गया। अब जब उससे भी दिल नहीं भरा तो अब उनकी जो वक्फ की जो जो अल्लाह ताला के उसमें वक्फ किया जाता है, जिसमें कुछ गरीबों के स्कूल चलते थे, मस्जिदें हैं, दूसरे किस्म की प्रॉपर्टीज हैं, जिससे इस मुल्क के मुसलमानों को एक सहारा था, उसको भी उनसे छीना गया। और जैसे मैंने पहले कहा, अब कब्रिस्तान भी मुसलमानों के पास। मुझे नहीं लगता है कि जिस तरह इस वक्त बीजेपी सरकार चल रही है, तो कहीं ना कहीं इनका मकसद ही यही है कि एक वक्त ऐसा आए, खुदा ना खासा मुसलमानों को मजबूर किया जाए कि कब्रिस्तान के रहेंगे नहीं तो आप भी हमारी तरह वो जो घर वापसी की बात करते हैं, अपने जो आपकी मैयतें हैं उसको उसको क्रिमेट करें, उसको जलाएं, इस किस्म के हालात बन पड़े। तो ऐसे में ये उम्मीद की जाती थी जो हमारे मुल्क के मुसलमान हैं वो तो बेकस हैं, बेबस हैं, लाचार हैं, माइनॉरिटी में हैं। मगर जम्मू कश्मीर एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट, सबसे ज्यादा सेकुलर स्टेट, यहाँ की लीडरशिप से उम्मीद थी, यहाँ की सरकार से उम्मीद थी कि पहले तो वो बहुत ही वोकली इस बिल की मुखालफत करेंगे, उसके बाद सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में ये लोग चले जाएंगे। और उसके अलावा जम्मू कश्मीर की असेंबली में आज सबसे पहला ये बात आएगी, रेजोल्यूशन आएगी, जिस तरह ये वहीद परा साहब ने एक रेजोल्यूशन लाया था कि हमारे वजीर आला जिनको लोगों ने यहाँ भरपूर ताउन दिया, और उन्होंने वोट भी इसीलिए मांगा कि बीजेपी के एजेंडे को रोकना है। तो हमने सोचा था कि वो असेंबली में रहेंगे, ट्यूलिप गार्डन तो यहाँ चलता रहेगा, 1 महीना ट्यूलिप गार्डन कहाँ भागे जा रहा है, तो वो वहां रहेंगे और इस बिल के बारे में खड़े होके बात करेंगे कि ये हमें कबूल नहीं है, जम्मू कश्मीर इसको कबूल नहीं करता है। बल्कि मैं तो कहती हूँ फारूक साहब, जो इस वक्त मुल्क के बड़े जो कदावर लीडरों में से हैं, उनको तो सारे मुल्क की लीडरशिप को बुलाना चाहिए था, हमें भी बोलते, हम भी जब दिल्ली जाके वहां जंतर मंतर या कहीं पर हम वहां धरना देते, हम मुखालफत करते इसकी। मगर वो करने के बजाय शेर कश्मीर शेख अब्दुल्ला साहब के साहबजादे, उनके नवासे, उस मिनिस्टर के आगे पीछे घूम रहे थे आज, वो भी ट्यूलिप गार्डन में, जिसने मुसलमानों की गर्दन पे ये तलवार रखने का काम किया। मेरे पास अल्फाज नहीं, आई एम वेरी अनॉयड, मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। मैं बहुत मुश्किल से अपनी जबान पे और अपने अल्फाज पे कंट्रोल कर रही हूँ, क्योंकि आज पूरे मुल्क के मुसलमान, उनका दिल भी दुखा होगा जब उन्होंने देखा होगा कि यहाँ ट्यूलिप गार्डन में शेर कश्मीर, जिन्होंने इस मुल्क का इल्हाक किया इस हिंदुस्तान के साथ, एक मुस्लिम मेजॉरिटी स्टेट का इल्हाक किया, आज वो हाथ में हाथ डाले उस मिनिस्टर के साथ घूम रहे हैं जिसने वक्फ का ये जो काला कानून जो लाया, जिससे हमारे कब्रिस्तान पे भी हमारा हक खत्म हुई। जिंदगी तो बर्बाद कर दी इन्होंने, मगर हमारे कब्रिस्तान तक हमसे छीनना चाहते हैं। तो मुझे बहुत अफसोस है, यहाँ के लोगों ने 50 सीटें दी
اس نیشنل کانفرنس کو. جو نیشنل کانفرنس ہمیشہ ہمیں تانا دیتی ہے کہ پی ڈی پی نے بی جے پی کے ساتھ سرکار بنائی، مگر پی ڈی پی نے بی جے پی کے ساتھ سرکار بنائی اور بی جے پی کے ایجنڈوں کو یہاں پر امپلیمنٹ نہیں ہونے دیا، بلکہ پی ڈی پی کا ایجنڈا چلا. مگر آج ہم دیکھتے ہیں 50 سیٹیں ہونے کے باوجود جس طرح سے عمر صاحب نے اسمبلی کو طاق پہ رکھ کے یہاں ٹیولپ گارڈن میں جی حضوری کرنے کے لیے، اور فاروق صاحب جیسے قداور لیڈر مسلمانوں کے زخموں پہ نمک چھڑکا، اس سے مجھے لگتا ہے جن لوگوں نے ابھی حال ہی میں ان جماعتوں کو ووٹ دیے ان کو بھی اپنی جگہ ان کا سر بھی شرم سے جھک گیا ہوگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. مجھے یاد آتا ہے جب آپریشن بلو سٹار ہوا تھا، جب جو یہاں امرتسر میں گولڈن ٹیمپل ہے، جب وہاں سیکورٹی فورسز گھسے تھے تو کشمیری لوگوں نے ہڑتال کی تھی ایز اے سالیڈیرٹی. آج ہمارے ملک کے مسلمان بھی وہی ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ جس میں یہاں کا وزیر اعلیٰ مسلمان ہے، جس کے پاس 50 سیٹیں ہیں، وہ شاید کچھ نہ کچھ لب کشائی کرے گا، کوئی نہ کوئی بات کرے گا. اگر کچھ بھی نہیں کرے گا مگر کم سے کم یہ بتائے گا کہ جموں کشمیر میں ہم اس قانون کو لاگو نہیں کریں گے. مگر مجھے افسوس ہے ایسا نہیں ہوا، اور ہم شرمندہ ہیں. میں شرمندہ ہوں اس ملک کے مسلمانوں سے کہ بحیثیت لیڈرشپ کشمیر کے، جموں کشمیر کی جو لیڈرشپ ہے، جو بار بار مجھے یاد ہے شیخ صاحب بھی کہتے تھے کہ ہم نے جی اس ملک کے ساتھ اس لیے بھی ہاتھ ملایا کیونکہ یہاں 18 کروڑ یا 10 کروڑ یا 15 کروڑ مسلمانوں کی ضمانت ہے جموں کشمیر کے میجورٹی مسلم میجورٹی سے. ہم ضمانت ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پاکستان چھوڑ کے ہندوستان میں رکنے کا فیصلہ کیا. آج میں سمجھتی ہوں وہ ضمانت وہ شرمشار ہوگی جس طرح ہم نے آج کا نظارہ دیکھا. اور مجھے سمجھ نہیں آتی یہ جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں یہ کس کو بیوقوف سمجھتے ہیں؟ یہ جی سب جوڈس کیسے ہے؟ ابھی تو کاگنیزنس ہی نہیں، ابھی تو نوٹس ہی نہیں لیا سپریم کورٹ نے اس کیس کا، تو یہ سب جوڈس کیسے ہو گیا؟ اور ریزولوشن جب لایا وہی فراز صاحب نے، اس کو وہ ڈسکس کرنے میں تو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے تھی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ہے. میں ایک بات اپنے تو کہتے ہیں کسی کو بن مانگی ایڈوائس نہیں دینی چاہیے، مگر میں آج ایڈوائس دے رہا ہوں نیشنل کانفرنس کے لوگوں کو، عمر صاحب کو. بی جے پی میں بہت ساری خامیاں ہوں گی، ان میں ایک خوبی ہے، وہ یہ ہے وہ اس انسان کی عزت کرتے ہیں جو اپنی عزت آپ کرتا ہے، جو اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. بے شک وہ پسند نہیں کرتے مسلمانوں کے لیے، اور جس طرح آپ نے اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہونے سے انکار کر کے بلکہ ان کی بےزتی کی آج جو آپ نے کیا، تو آپ اگر یہ سوچتے ہیں کہ بی جے پی والے آپ کو قبول کریں گے، وہ قبول نہیں کریں گے. ان کو معلوم ہے جو جماعت جو لیڈر اپنے لوگوں کا نہیں ہوگا تو وہ ان کا کیا ہوگا. میں نے اپنے وقت میں کھڑی رہی، آپ کو یاد ہے کٹھوا کا کیس ہوا، میں نے مقابلہ کیا. نوجوانوں کی ایف آئی آر کی بات ہوئی، میں نے مقابلہ کیا. سیز فائر کی بات ہوئی، میں نے مقابلہ کیا. ڈائلاگ کے لیے ہم نے حریت کے دروازے پہ لیڈرشپ بھیجی، اور شاید اسی لیے بی جے پی والوں نے کہیں نہ کہیں ڈر بھی تھا، خوف بھی تھا، سرکار بھی گرائی، پر آج بھی عزت کرتے ہیں وہ. مگر جس طرح نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ نے آج ہمیں سارے بازار بے عزت کیا، مجھے لگتا ہے کہ یہ میرے خیال میں آج ہم سب لوگوں کے لیے، جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے، ہم مسلمانوں کے لیے آج جو ہے یہ ماتم کا دن ہے. یہ ایکسپیکٹ بی جے پی سے تو ایکسپیکٹ. سائی اوم پاور سسٹم لائے ہیں ایکسائڈ ای رکشا پر ہولی و نوراتر وشیش چھوٹ آفر. ان دونوں پر اب ملے گی 31,000 روپے کی وشیش چھوٹ، جس سے اب ایکسائڈ نیو بھارت ہو گیا ہے سب سے سستا ای رکشا. ایکسائڈ نیو بھارت ملے گا اب ماتر 1,60,000 روپے میں، جبکہ ایکسائڈ ای رکشا ملے گا 2 لاکھ روپے میں. جے کے اپڈیٹ پر اس وگیاپن کو دیکھ کر آنے والوں کو ملے گا وشیش گفٹ، تو دیر کس بات کی، جلدی کیجیے، یہ موقع کہیں چھوٹ نہ جائے. سائی اوم پاور سسٹم لائے ہیں ایکسائڈ نیو ای رکشا اب نئے روپ و سٹائل میں، وہ بھی پہلے سے ادھک دمدار. ایکسائڈ نیو میں اب آیا ہے بڑا ڈیش بورڈ، وہ بھی اینڈرائڈ ڈسپلے کے ساتھ.
USB चार्जर विद पावरफुल साउंड सिस्टम के साथ, जबकि एक्साइड नियो अब आ गया है लेड एसिड के साथ लिथियम बैटरी में, जो देगा आपको एक बार चार्ज करने पर 130 किलोमीटर माइलेज। 1200 वॉट की पावरफुल मोटर हर चढ़ाई को बनाए आसान। पावरफुल शॉकर व बेहतरीन सस्पेंशन, फ्रंट में अधिक पावरफुल शॉकर, नए मजबूत अलॉय व्हील, अधिक रोशनी वाली हेडलाइट व इंडिकेटर, मजबूत रूफटॉप कैरियर, जबकि यात्रियों की सुरक्षा के लिए राइट साइड प्रोटेक्शन। वहीं यात्रियों के साथ सामान ढोने के लिए एक्साइड नियो बन जाएगा पहले से बड़ा। चढ़ाई चढ़ने के लिए हैवी गियर व अधिक पकड़ वाली हैंड ब्रेक, यानी एक्साइड नियो ई रिक्शा अब नई लुक के साथ आया है नए फीचर्स में। तो देर किस बात की, आज ही आएं और ले जाएं अपना नया एक्साइड नियो ई रिक्शा। हमारा पता है साई ओम पावर सिस्टम, लास्ट मैटाडोर स्टैंड, आनंद नगर, बोहड़ी, जम्मू। फोन नंबर 0191 255 4360 255 4359। जम्मू कश्मीर की खबरों के लिए जुड़े रहिए JK अपडेट के साथ।